जटकां दे पीर फरमांदे ने अपने घरां नूं कब्रस्तान ना बनाओ, घरां नूं कब्रस्तान ना बनाओ, घरां ते अंदर कुरान पाक दीआं तिलावतां करया करो, घरां नूं कब्रस्तान ना बनाओ। पर अज असीं गौर फिकर ही नहीं कीता, कदी इस गल नूं सोचिया ही नहीं साडे घरां दे अंदर लड़ाइयां झगड़े क्यों ने, जादू टोने क्यों ने। असीं कुरान नूं छड्ड दिता है, रब ते जिक्र नूं छड्ड दिता है। फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। अगर दिलां नूं सुकून मिलता है अल्लाह जुल जलाल ते जिक्र नाल मिलता है। मेरे बरादर रब दा जिक्र करया कर, जदों अल्लाह जुल जलाल दे कुरान नाल प्यार पा लेगा ऑटोमैटिक परेशानियां दूर हो जाणगियां। ये तां कुरान इंसान वास्ते शिफा बन के आया है। ये कुरान पाक इंसान दी रूह वास्ते गज़ा है, पेट दी गज़ा खाना है पर रूह दी गज़ा कुरान पाक है। अल्लाहु अकबर। अल्लाह जगां दे पीर फरमांदे ने जड़ा बंदे नूं किसे मूज़े चीज़ ने डस लिया है, अगर सप बिच्छू ने डस लिया है, इनू हकीमां कोल जाण दियां ज़रूरतां नहीं। 41 दफा ये बंदे नूं चाहिदा है 41 दफा सूरत फातिहा पढ़े, सूरत फातिहा पढ़ के ये लुआब लगा लवे नाम अल्लाह ताला सूरत फातिहा दी बरकत नाल शिफा माता कर देन के। अल्लाह सूरत फातिहा दी वजह करके इनू शिफा माता कर देन के। जगां दे पीर फरमांदे ने और जेड़े घर दे अंदर जादू टोना हो गया है, पीरां फकीरां सिर पीड़ां ते कोल जान दी लोड़ नहीं। मेरे बरादरा नुस्खा मैं दस देवां, आराम तेनू आ जाए तू जामिअल ईमान अंदर पैसे डाल दें। हज़रात नुस्खा की है, तेनू चाहिदा घर दे अंदर 41 दिन सूरतुल बकरा दियां तिलावतां कर, सूरतुल बकरा चला दे। जदों 41 दिन सूरत बकरा चलेगी अल्लाह ताला सूरतुल बकरा दी वजह करके तेरे करो जादू टोने नू खत्म कर देन के। जिन शैतान नस जाएगा। अल्लाह अकबर। अल्लाह साडे वास्ते कुरान पाक की बेहतरीन किताब है, एवें असी परेशान हुन्ने आ नाम। अल्लाह अकबर। अल्लाह जगां दे पीर फरमांदे ने जड़ा बंदा रात नूं सौन लग्या सूरतुल मुल्क दे तिलावतां करके सौंदा है, जदों इंसान दुनिया तो जाएगा कबर दे अंदर अगर किसी वजह करके नूं अजाब होन लगेगा, ये सूरत मुल्क इंज इस बंदे नूं कवर कर लेगी, अपने अंदर इंज लपेट लेगी जिवें एक मुर्गी अपने बच्चों नूं अपने पर अंदर लपेट लैंदी है। इवें सूरत मुल्क इस बंदे नूं लपेट लेगी कह कि ए फरिश्ते रब ते फरिश्ते गल सुनो, इस बंदे नूं अजाब ना दिओ। ये बंदा रात नूं सौन लग्या मेरियां तिलावतां करके सौंदा सी, अल्लाह जुल जलाल दी ज़ात सूरतुल मुल्क दी वजह करके इस बंदे नूं अज़ाबे कबर तो नजात अता कर देन के। अज़ाबे कबर तो नजात मिल जाएगी। आ कुरान पाक दा अगला मुकाम अल्लाह फरमाते ने तबारकल्लज़ी नज़्ज़लल फुरक़ान अला अब्दिही लियकूना लिल आलमीन नज़ीरा। अल्लाहु अकबर। अल्लाह जगां दे पीर फरमांदे ने जड़ा बंदा सूरतुल बकरा सूरत आले इमरान पढ़दा है अल्लाह जुल जलाल कल क़यामत दा दिन होएगा ये दो सूरतां इहदे उत्ते साया बन जाणगियां, इहदे उत्ते छां कर देणगियां। मेरे बरादरों ओ क़यामत दा दिन होएगा जिस दिन वालिदैन अपनी औलाद नूं भुल जाण के, बेटा बाप नूं भुल जाएगा, बेटी मां नूं भुल जाएगी। उस दिन गर्मी का आलम बड़ा सख्त होएगा, 50,000 साल का दिन होएगा। पर इस जड़ियां दो सूरतां ने इस बंदे के उत्ते छां कर लैणगियां, छां बन के खड़ियां हो जाणगियां। अल्लाहु अकबर। अल्लाह अज कुरान पाक नूं पढ़िया करना, कुरान पाक नाल मुहब्बत करया कर। अल्लाहु अकबर। अल्लाह आमिना दे लाल फरमांदे ने जड़ा बंदा कुरान पाक नूं याद कर लैंदा है अपने सीने अंदर महफूज कर लैंदा
گیا ہے کل قیامت کا دن ہوئے گا اللہ ذل جلال کہن کے قاری القرآن کتھے جی جی اللہ جی کی حکم ہے اللہ فرمان کیا میرے بندے جی میں روزیان لوگانو دنیا اندر قرآن پاک سنایا کردا سا کدی قیام اندر کدی سیام اندر کدی نمازاں اندر تے کدی تراویحاں اندر اج ایویں مینوں وی قرآن پاک سنام الف لام میم تو شروع کر لے والناس دی سین تک پڑھدا جا تے جنت دیاں سیڑھیاں چڑھدا جا جتھے والناس دی سین ہوئے گی اوتھے تیرا مقام بنا دتا جائے گا اوتھے تیرا مقام بنا دیتا جائے گا اللہ اکبر اللہ تے او والدین کڈے خوش قسمت نے جڑے اپنے بچیاں نو حافظ قرآن بنا دینے عالم دین بنا دینے کل قیامت تا دن ہوئے گا اللہ ذل جلال تا دربار لگا ہوئے گا ایسے والدین تے سر تے اللہ ایک ایسا تاج پہنان کے جن دی روشنی چاند تے سورج نال ود ہوئے گی لوگ پوچھن کے اے کون بندے نے کوئی کہے گا رب تے ولی نے کوئی کہے گا انبیاء نے پر آواز آئے گی نہیں نہیں اے کوئی رب دے نبی تے ولی نہیں اے او خوش قسمت لوگ نے جنہاں نے دنیا اندر اپنے بچیاں نو حافظ قرآن بنایا سی عالم دین بنایا سی آج میں رب نے انہاں نو انعام دیتا ہے اللہ اکبر اللہ میرے برادر دنیا دے تعلیم اتھے رہ جانی ہے تیرے کم دنیا تیاں کتاباں نہیں آنیاں بیٹری کم نہیں آنی دیے کم نہیں آنی ایف کم نہیں آنی اگر کم آن والی چیز ہے رب دا قرآن کم آئے گا کالی کملی والے دا فرمان کم آئے گا اللہ اکبر اللہ آؤ قرآن پاک دا اگلا مقام اللہ فرمان دینے لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون اور ذکر اللہ دا بڑا نرالا اور ذکر اللہ دا بڑا نرالا ٹوٹے دلان جوڑن والا ذکر دے موتی رول بندیا اللہ ہی اللہ بول بندیا اور وچ قبر تے بڑا ہنیرا کوئی نہیں اوتھے ساتھی تیرا میرا قبر تا ساتھی ٹول بندیا اللہ ہی اللہ بول بندیا بڑے بڑے اس جگ تے آئے آخر کاغ وچ خاک سمائے وہ بھی کر گئے بستر گول بندیا اللہ ہی اللہ بول بندیا کوئی چیز اتھے نہیں رہ جانی میرے برادر آخرت دی تیاری کریے نام اللہ اکبر اللہ آمد